बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 15 नवंबर 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम तक के हम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। आज शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ममनुआ मकामात पर गाड़ी को ओवरटेक करने पर चालान बढ़ा दिया गया। ट्रैफिक पुलिस ने खबरदार किया है कि इन शाहराहों और मखसूस मकामात पर जहां पर ओवरटेक करना मना है वहां रिकॉर्ड होने वाली खिलाफ वर्जी पर 2000 रियाल तक का जुर्माना किया जाएगा। आज न्यूज़ के मुताबिक ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि बाज़ ऐसी सड़कें हैं जहां गाड़ियों को हद रफ्तार कम रखते हुए सीधी लाइन में चलने की हदायत की जाती है। वहां दूसरी गाड़ी को क्रॉस करने की ममानियत का बोर्ड भी लगाया जाता है। उन मकामात पर जहां ओवरटेक करने की ममानियत का साइन बोर्ड होता है वहां यह खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड होने की सूरत में कम से कम 1000 जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 2000 रियाल का चालान किया जाता है। वाज़ेह रहे जिन मकामात पर गाड़ियों को ओवरटेक करना मना होता है उनमें ख़तरनाक मोड़ वाली शाहराहें या जहां चढ़ाई बहुत ज़्यादा हो, उस सड़क भी बलदार हो, उस सूरत में तेज़ रफ्तारी से ओवरटेक करना ख़तरे का बायस हो सकता है। ट्रैफिक ज़वाबित के मुताबिक दीगर संगीन खिलाफ वर्जियों में सिग्नल तोड़ना और उन शाहराहों पर जहां यू टर्न के लिए गाड़ियों की कतार लगी हो उसमें गलत तरीके से दाखिल होना शामिल है। ख्याल रहे सऊदी अरब के तमाम शहरों में ई चालान सिस्टम राइज है। बेशतर शहरों के चौराहों पर स्मार्ट कैमरे नस्ब हैं जिनके ज़रिए खिलाफ वर्जी फौरी तौर पर रिकॉर्ड की जाती है। ई मार्केट पर जालसाजी का शिकार होने पर क्या किया जाए। वजारत तजारत के तर्जमान अब्दुर्रहमान अल हुसैन ने कहा कि ई मार्केट में ख़रीदारी करने वाले एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करें। मुस्निद मार्केट्स जो स्टोर्स हैं उससे ही जो ख़रीदारी करें। सबक न्यूज़ के मुताबिक वजारत के तर्जमान जो है अल हुसैन ने ई मार्केट सार्फिन को हदायत की है कि ऑनलाइन ख़रीदारी करते वक्त 3 बातों का ख़ास ख्याल रखें ताकि आपका अकाउंट और मालूमात महफूज रहें। तर्जमान का मजीद कहना था कि गैर मुस्तनद ई मार्केट वेबसाइट का विजिट ना करें, ना वहाँ से कोई चीज़ खरीदने की कोशिश करें। जाली और तस्दीक जो गैर तस्दीक शुदा डिजिटल मार्केट प्लेसेस हैं काफ़ी तादाद में मौजूद हैं, उनसे महफूज रहने के लिए मुसद्दका मार्केट स्टोर्स के बारे में वजारत तजारत के पोर्टल सऊदी बिजनेस प्लेटफॉर्म के ज़रिए मालूमात हासिल की जा सकती हैं। ऐसे ऑनलाइन स्टोर जो मुसद्दका हैं उनके बारे में सऊदी बिजनेस प्लेटफॉर्म पर मुकम्मल डाटा मौजूद है जहां से उनके बारे में बआसानी तस्दीक की जा सकती है। अल हुसैन ने मजीद कहा कि गैर मुसद्दका मार्केट स्टोर पर जालसाजी का शिकार होने की सूरत में फौरी तौर पर कानून नाफिज करने वाले इदारों में रिपोर्ट करें। खरीदारी के लिए होने वाले माली लेन देन और बैंक अकाउंट की मालूमात भी अटैच करें। वाज़ेह रहे इंटरनेट पर ऐसे गैर मुसद्दका ऑनलाइन स्टोर्स मौजूद हैं जो वजारत की जानब से मंजूर और तस्दीक शुदा नहीं हैं, जिन पर लोगों को रागिब करने के लिए ग्राह कदर चीज़ों की कीमत इंतहाई कम जाहिर की जाती है। ऐसे स्टोर दर हकीकत जालसाजों की जानब से कायम किए जाते हैं, उनसे इज्तनाब बरतें और सिर्फ जो मुसद्दका स्टोर्स हैं उनसे ही ख़रीदारी करें। क्लासिकल और मुनफरद गाड़ियों की नुमाइश अल-रम्स मोटर शो। कतीफ रीजन में अल-रम्स मोटर शो की इब्तदाई तैयारियों का आगाज़ कर दिया गया है। शो का आगाज़ 11 दिसंबर को किया जाएगा जो 13 दिसंबर तक जारी रहेगा। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक जो है वजारत खेल की ज़ेर निगरानी होने वाले अल-रम्स मोटर शो के इंतज़ामिया ने शिरकत करने वालों के लिए रजिस्ट्रेशन का आगाज़ कर दिया है। अल-रम्स मोटर शो में पुरानी और क्लासिकल गाड़ियों के अलावा स्पोर्ट्स कारें और गाड़ियों में मुख्तलिफ नौइयत की तब्दीली करने वाले शिरकत करके अपनी गाड़ियों को नुमाइश के लिए पेश करते हैं। अल-रम्स प्रोग्राम के डायरेक्टर मोहम्मद अल तुर्की का कहना था कि इस साल मोटर शो का चौथा एडिशन पेश किया जाएगा जिसमें पुरानी और मुनफरद गाड़ियों का शौक रखने वाले बड़ी तादाद में शिरकत करेंगे। अल तुर्की का मजीद कहना था गुज़श्ता एडिशन में साइरीन की तादाद 60,000 से तजावुज़ कर गई थी। तवक्को है इस साल गाड़ियों के शौकीन और शो देखने वालों की तादाद पिछले साल से बढ़ जाएगी। वाज़ेह है अल-रम्स कतीफ रीजन का एक कदीम इलाका है। इसी मुनासबत से कार शो को इलाके के नाम से मौसूम किया जाता है और इसके अलावा जो पुरानी गाड़ियां हैं उनको नए अंदाज से जो है इस तरह से पेश किया जाता है सजाकर, और इसके अलावा गाड़ियां जो हैं उनको ऐसी शो में लाई जाती हैं जिनमें माहिरीन ने अपनी जानब से कुछ तब्दीलियाँ करके उन्हें दीगर जो गाड़ियाँ हैं उनसे मुख्तलिफ बनाया होता है। जदीद टेक्नोलॉजी से इस्तेमाल शुदा अहराम की रीसाइकलिंग, नया पायदार अहराम मुतारिफ।
سعودی فیشن اتھارٹی کی جانب سے جدہ میں بنالی اسلامک آرٹ میں پائیدار احرام کو متعارف کروایا گیا۔ اتھارٹی کی جانب سے پائیدار اقدامات کے عنوان سے شروع کی جانے والی مہم کے تحت ری سائیکلنگ کی جدید ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہوئے پرانے احرام کو دوبارہ نئے احرام میں تبدیل کیا گیا، اور اس کے علاوہ پائیدار احرام جو متعارف کرایا ہے، جو سرک کمپنی اور فیشن انڈسٹری میں معروف تدوین کمپنی کے تعاون سے ری سائیکلنگ کے ذریعے جو پرانے احرام کو نئے احرام میں تبدیل کیا گیا۔ یہ کمپنیاں کپڑوں کی ری سائیکلنگ کے شعبے میں غیر معمولی مہارت کے حامل ہیں، جس کا مقصد اس شعبے کو مزید ترقی دینا اور نئے دروازے کھولنا ہے۔ ری سائیکلنگ کے ذریعے ماحولیات کا تحفظ بھی ہوتا ہے، جو سعودی عرب کے جو ویژن 2030 کے ٹارگٹ میں شامل ہے۔ ٹریفک خلاف ورزیاں 20,000 ریال تک پہنچنے پر کیا ہوگا؟ سعودی محکمہ ٹریفک نے حد سے زیادہ خلاف ورزیاں کرنے اور جرمانے بروقت ادا نہ کرنے پر مقیم غیر ملکیوں اور سعودیوں کو اہم اطلاع دی ہے۔ اطلاع کے مطابق اگر ٹریفک خلاف ورزیوں کا جرمانہ 20,000 ریال یا اس سے زیادہ ہو گیا ہو، یا ٹریفک خلاف ورزیوں کے جرمانوں کی ادائیگی کی اطلاع پر 6 ماہ گزر گئے ہوں اور اس دوران جرمانے ادا نہ کیے گئے ہوں، تو ایسی صورت میں ٹریفک خلاف ورزیاں کرنے والے کی سروسز بند کرنے کے لیے اسے 30 دن کی مہلت دی جاتی ہے۔ اس کے مہلت کے لیے اسے SMS بھیجا جاتا ہے۔ اس کے بعد اس کا مقدمہ ڈسٹرکٹ عدالت میں پیش کیا جاتا ہے، اور ٹریفک عدالت وہ سروسز بند کرنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ اور اس کے علاوہ مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی جانب سے جو کیے جانے والے سوالات ہیں، اس کے جواب میں بتایا گیا۔ شہریوں کی جانب سے پوچھا گیا تھا، اگر کسی ڈرائیور پر ٹریفک خلاف ورزیوں کا جرمانہ 20,000 ریال یا اس سے زیادہ ہو جائے تو کیا ایسی صورت میں اسے تمام ٹریفک خدمات سے فوری طور پر محروم کر دیا جاتا ہے؟ اور اس کے علاوہ محکمہ ٹریفک نے اس سوالات کے جواب میں توجہ دلائی کہ ٹریفک قانون کی جو دفعہ 75 میں یہ بات واضح کر دی گئی ہے کہ اگر ٹریفک خلاف ورزیاں کرنے والے پے در پہ جرمانے ہوئے ہوں اور جرمانوں کی رقم 20,000 یا اس سے زیادہ ہو جائے اور خلاف ورزیوں کی اطلاع کی تاریخ پر 6 ماہ سے زیادہ گزر گئے ہوں اور جرمانے ادا نہ کیے گئے ہوں، تو ایسی صورت میں محکمہ ٹریفک کا فرض ہے کہ وہ ٹریفک خلاف ورزیاں کرنے والے کو 30 دن کے اندر جرمانے ادا کرنے کا پیغام بھیجے۔ محکمہ ٹریفک نے مزید بتایا کہ اگر مقررہ مدت کے دوران جرمانے ادا نہ کیے گئے ہوں تو ایسی صورت میں معاملہ ٹریفک عدالت کے حوالے کر دیا جائے۔ بعد عدالت ہی اسے ٹریفک خدمات سے محروم کرنے کا فیصلہ کر سکتی ہے۔ عدالت بعض خدمات سے بھی محروم کر سکتی ہے اور تمام سروسز سے بھی۔ یاد رہے کہ سعودی عرب کے قانون ٹریفک میں یہ بات بھی بتائی گئی ہے کہ بعض خلاف ورزیاں ایسی ہیں کہ اگر کوئی شخص بار بار ٹریفک خلاف ورزیاں کریں اور دفتر نہیں آئے گا تو ایسی صورت میں اسے ٹریفک کی جو خلاف ورزیاں ہیں، جو خدمات ہیں ٹریفک کی، جو سروسز ہیں، اس سے محروم کر دیا جائے گا۔ یہ خلاف ورزیاں ایسی ہیں جن سے سڑکوں کی سلامتی متاثر ہو سکتی ہے۔ ان خلاف ورزیوں میں خاص طور پر نشے کی حالت میں گاڑی چلانا، دماغ سن کرنے والی ادویات لے کر ڈرائیونگ کرنا، سگنل توڑنا، اپوزٹ ڈائریکشن میں گاڑی چلانا، زگ زیگ انداز میں گاڑی دوڑانا، مقررہ رفتار سے 25 کلومیٹر سے زیادہ رفتار سے گاڑی چلانا، اوورٹیک کے ممنوعہ مقامات سے اوورٹیک کرنا، بریک اور لائٹس کے بغیر گاڑی چلانا اور ٹائر اسکریچنگ وغیرہ شامل ہے۔ اگر ان خلاف ورزیوں میں سے کوئی ایک بار کی گئی ہو اور اس کو بار بار دہرایا گیا ہو تو ایسی صورت میں خلاف ورزی کرنے والوں کو 3 بار SMS کر کے خبردار کیا جائے گا۔ اسے محکمہ ٹریفک کے تادیبی ادارے سے رجوع کرنے کی مہلت دی جائے گی۔ اگر مقررہ تاریخ پر دفتر نہ آیا تو ایسی صورت میں اسے ٹریفک سروسز سے محروم کر دیا جائے گا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارے شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔